बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में हम बात करेंगे जमील फारूकी साहब की, जो कि एक हैंडसम और बहुत ही प्यारे सहाफ़ी थे इमरान खान साहब के। उन्होंने एक इस्तदाद की और सोशल मीडिया पर भी ये पोस्टें सामने आ रही हैं कि क्या जब अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब को गिरफ्तार किया गया, क्या मैंने उनके हक में आवाज़ बुलंद नहीं की? क्या मुझे थ्रेट जारी नहीं हुए? क्या मेरी फैमिली के ऊपर प्रेशर नहीं बढ़ाया गया? सब कुछ हुआ, सब कुछ हुआ, ये जमील फारूकी साहब ने कहा। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने कहा कि मुझे तहरीक लबैक पाकिस्तान ने क्या सिला दिया। मेरे हक में एक ट्वीट भी किसी ने ना की, मेरे हक में आवाज भी किसी ने बुलंद ना की, ना ही मेरे हक में आवाज उठाई। जमील फारूकी साहब ने कहा कि मुझे दुख है इस बात का। तो जमील फारूकी साहब, अगर आपको तहरीक लबैक पाकिस्तान के किसी आवाज उठाने के जुर्म में गिरफ्तार किया जाता, अरेस्ट किया जाता, हरासा किया जाता, तो तहरीक लबैक पाकिस्तान का कारकुन भी आज आपके शाना बशाना खड़ा होता और तहरीक लबैक पाकिस्तान की क़यादत भी आपके शाना बशाना खड़ी होती। फर्क ये है, वजह ये है कि जिसकी खातिर आपने आवाज बुलंद की, आपने इदारों को ललकारा, वो लोग तो बाहर मौजूद हैं, वो तो गिरफ्तार नहीं हुए। उनका हक बनता है कि वो आपके लिए आवाज उठाएं, आपके लिए आगे बढ़ें और लोगों को बताएं और कौम को बताएं, ये साबित करें कि ये बंदा बेगुनाह है, इसका कोई जुर्म नहीं है। हाँ, आपने मुश्किल वक्त में, हम मानते हैं कि आपने तहरीक लबैक पाकिस्तान के लिए आवाज उठाई, बिल्कुल उठाई, 100% आपने आवाज उठाई और ये आपका एक बहुत बड़ा एहसान है। क्योंकि जो हलाली होते हैं वो एहसान नहीं बोलते। उसकी वजह क्या है कि उस मुश्किल दौर में अगर आप खुद को उस मुश्किल और कठिन दौर में लेकर जाएं, जिस वक्त जो बंदा तहरीक लबैक पाकिस्तान के हक में आवाज उठाता, जो कमेंट करता, जो पोस्ट करता, जो वीडियोस बनाता, उसको फवाद चौधरी के हुक्म पर फिल फोर अरेस्ट कर लेते थे। उसका जो अकाउंट होता था उसको उड़ा देते थे। और आपने बहादुरी की, आप बोल न्यूज पर भी बोले, आप अपने चैनल पर भी बोले और आप सोशल मीडिया पर भी बोले, खुलकर बोले, खुलकर मुखालफत की। हत्ता कि आप लोगों का जो चैनल था बोल न्यूज, उसको भी बंद कर दिया गया, बैन कर दिया गया। तो ये आप लोगों का एक बहुत बड़ा एहसान है। और इंशाल्लाह जब इस तरह का कोई वक्त आएगा, जब तहरीक लबैक पाकिस्तान की वजह से आप लोगों पर वक्त आएगा, ये तहरीक लबैक पाकिस्तान के अदने से कारकुन भी आपके लिए हाजिर होंगे, उनकी क़यादत भी आप लोगों के लिए हाजिर होगी। अब जो जमील फारूकी साहब ये मसला बनाए, ये मसला तहरीक लबैक पाकिस्तान की वजह से पेश नहीं आया। ये मसला नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आवाज बुलंद करने की खातिर पेश नहीं आया। ये जो मसला पेश आया है, ये मसला पेश इमरान खान के हक में आवाज उठाने की वजह से पेश आया। कुछ आपने गलत बातें की, जज्बात में आकर, या आपको गलत गाइड किया गया, जिसके बाद आपके खिलाफ यह कार्रवाई हुई और आपको आपके घर के बाहर से गिरफ्तार किया गया। आपको सबसे पहले तहकीकात करनी चाहिए थी, क्योंकि इमरान खान और इसकी जो पार्टी है, इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है कि पाकिस्तानी कौम को बेवकूफ बनाओ, बेवकूफ बनाओ। और ये बेवकूफ बनने में, इनको बनाने में बहुत ही आसान काम है। इसके लिए वो आप जैसे एंकर पर्सन को बुलाकर कुछ ब्रीफिंग देते हैं, कुछ हाल अहवाल बताते हैं,
اس کے بعد آپ جیسے اینکر ان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، بغیر حقائق کو جانے، بغیر حقائق کی گہرائی میں جانے کے ان کے حق میں آواز بلند کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن اصل میں وہ آپ کو آگے سے استعمال کر رہے ہوتے ہیں، وہ یوز کر رہے ہوتے ہیں۔ جب یہ وقت آئے گا، اگر یہ حکومت میں آ گئے، اگر یہ اقتدار میں آ گئے، جس طرح سے اب یہ آپ لوگوں کو بلاتے ہیں، میری بات لکھ لیں، جب یہ اقتدار میں ہوں گے، یہ نہ آپ کو اتنی بلائیں گے نہ اتنی لیفٹ کروائیں گے، کیونکہ اس وقت آپ ان کی ضرورت ہیں، وہ آپ کی ضرورت نہیں۔ جب وہ اقتدار میں ہوں گے تب وہ آپ کی ضرورت ہوں گے، آپ ان کی ضرورت نہیں ہوں گے۔ تو آپ جب جائیں گے تو وہ آپ کے ساتھ نہ بیٹھیں گے نہ آپ کو لفٹ کرائیں گے۔ لہٰذا یہ جو کچھ بھی ہوا ہے یہ غلط ہوا ہے، اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے تھا، اور آپ کو بھی لیمٹ میں رہنا چاہیے تھا، لیمٹ کراس نہیں کرنی چاہیے تھی۔ ادارے جو کچھ کر رہے تھے، جو کارروائی کر رہے تھے، وہ تو قانون کے مطابق کر رہے تھے۔ اگر کہیں پر نقص نظر آتا آپ کو، آپ تو آواز تو بلند کر رہے تھے ان لوگوں کے حق میں، آپ اس کو عدالت میں لے کر جاتے اور وہاں پر جا کر چیلنج کرتے اور عدالت کو بتاتے کہ دیکھیں یہ زیادتی ہو رہی ہے، لہٰذا اس کو روکا جائے، اور قوم کو دکھاتے، یہ نہیں کہ آپ ان کی خوشامد میں، ان کی دلالت میں، ان کی دلالی میں تمام چیزوں سے کراس کر جائیں، حتیٰ کہ جو پھر ہاتھ ہے وہ آپ پر پڑ جائے، جس طرح سے اب ہاتھ آپ پر پڑا ہے۔ اب دیکھنا چاہیے کہ کتنے لوگوں کو آپ سے محبت ہے، جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں، جو سینئر قیادت ہے، جس کی خاطر آپ نے خود کو خطرے میں ڈالا، وہ آپ سے ملاقات کرنے کے لیے آتے ہیں یا نہیں آتے؟ کیا وہ لوگ آپ کو قانونی ٹیم مہیا کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، اور یہ وقت کب آئے گا؟ یہ وقت آ چکا ہے، یہ وقت آئے گا نہیں، یہ وقت آ چکا ہے، اور یہ قوم دیکھے گی، اور یہ قوم 3 دن سے دیکھے گی، یعنی 3 دن کا جو ان کا راہداری ریمانڈ ہے وہ منظور ہو چکا ہے۔ وہ اسلام آباد آئیں گے، اسلام آباد آ کر جب ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا تو پھر قوم دیکھے گی کہ فواد چودھری آتا ہے یا عمران خان آتا ہے یا پھر آپ کا خاندان آتا ہے۔ یہ چیزیں آپ دیکھیں گے جب، تو پھر جا کر آپ کو پتہ چلے گا۔ تو لہذا لیمٹ کراس نہیں کرنی چاہیے، لیمٹ میں رہ کر اپنا کام سر انجام دینا چاہیے، اور خوب طریقے کے ساتھ دینا چاہیے۔ جو حق پر ہو، جو سچ پر ہو، اس کے ساتھ کھڑا رہنا چاہیے۔ پھر گرفتاری سے نہیں ڈرنا چاہیے، پھر ہتھ کڑی سے نہیں ڈرنا چاہیے، پھر ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے، پھر کسی قربانی سے دریغ نہیں کرنا چاہیے، اپنا مال بھی، اپنا سب کچھ قربان کر دینا چاہیے۔ اب یہ امتحان ہے آپ کا، اور آپ اس امتحان میں کتنی سرخرو ہوتے ہیں، اور جتنی بھی آپ پر دفعات لگی ہیں وہ دفعات بالکل بیل ایبل ہیں۔ جب آپ کو کورٹ میں پیش کیا جائے گا، جسمانی ریمانڈ ہوگا، اس کے بعد جوڈیشل ریمانڈ ہوگا، تو آپ پھر رہا ہو کر بہر آ جائیں گے۔ تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ میرے لیے بھلائی کون چاہتا تھا، اور میرے لیے حقیقت میں محبت کرنے والے کون لوگ تھے۔ یہ اس کا آپ کو بعد میں پتہ چلے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی اہم ترین ڈسکشن جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اپنا اور اپنے وطنوں کا خیال رکھیے گا، مجھے تو میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔